बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अहम तरीन अपडेट से एक जानिब तो इस वक्त ताकतवरों ने रेड लाइन खींच दी है और 3 नुकात के ऊपर ताकतवरों ने अपना क्लियर और वाज़े मैसेज जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कम्युनिकेट कर दिया है कि उन्होंने अब मामलात को किस तरह से लेकर चलना है। इस हवाले से पाकिस्तान की मुक़्तदरा अपनी पोजीशन तो वाज़े कर चुकी है और एक ऐसे वक्त पे जब कप्तान का आर्टिकल टाइम मैगजीन में छप चुका है और इमरान खान ने डायरेक्टली डोनाल्ड ट्रंप को मुखातिब कर लिया है। ये सिंबॉलिक डेवलपमेंट्स हैं और यूं लग रहा है कि एस्टैब्लिशमेंट इस वक्त अपने मौक़िफ़ से और अपनी पॉलिसी से पीछे हटने को तैयार नहीं है। इसीलिए इमरान खान साहब जो है इस पूरे पॉलिटिकल मेस को रियलाइज करते हुए, जो अगले चंद दिनों में होने जा रहा है उसे रियलाइज करते हुए खान साहब जो हैं वो अब आगे से आगे बढ़ते जा रहे हैं। एस्टैब्लिशमेंट ने किन 3 नुकात पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपना जवाब भेजा है, कम्युनिकेट करवाया है, उस हवाले से डिटेल्स हैं। जबकि दूसरी बड़ी खबर है, शहबाज हुकूमत की एक हेडलाइन ने आप कह लें कि बैंड बजा दिए और शहबाज हुकूमत के परखच्चे उड़ा दिए हैं एक खबर ने। और ये हुकूमत वैसे इस एक खबर की ही मार थी और ये बस आप समझ लें कि वैलिडेशन है कि ये हुकूमत है ही नहीं और इस वक्त शहबाज शरीफ इंचार्ज है ही नहीं, लेकिन अब दुनिया भर में इस अमर को एक्सेप्ट कर लिया गया है। मेरे पास इस हवाले से भी अपडेट्स हैं। जबकि आपको मालूम है कि हबीब अकरम को रिसेंटली ऑफर किया गया, काशिफ अब्बासी साहब को ऑफर किया गया और वैसे ये ऑफर करने की कहानी कोई नई नहीं है। 1.5 साल पहले मुझे भी जब बोल न्यूज़ से ऑफर किया गया तो मैं आज आपको चले वो कहानी सुनाई दूंगा पूरी और एक्सक्लूसिव डिटेल्स है, मैंने कभी बताई नहीं, लेकिन चले वो भी डिस्कस करना इस वक्त ज़रूरी हो चुका है। और हबीब अकरम के बाद अब कौन निशाना बना है और अब अगला नंबर किसका आ चुका है। पाकिस्तान की सहाफ़त पर जो अटैक्स जारी हैं उन अटैक्स की कंटिन्यूएशन में वो डिटेल्स भी मैं आपके सामने रखूंगा। एक्सक्लूसिव अपडेट्स हैं। सबसे पहले नाज़रीन इकराम, एक आर्टिकल छपा है और ये बेसिकली इकोनॉमिस्ट जो एक जरीदा है उसका इंटेलिजेंस यूनिट है और वो इंटेलिजेंस यूनिट जो है वो डेमोक्रेसी इंडेक्स जो है वो तैयार करता है, यानी मुल्कों के मुख्तलिफ नंबर्स दिए जाते हैं और मुख्तलिफ चीज़ों के अंदर मामलात होते हैं और उसमें फिर मुल्क या तो ऊपर चला जाता है डेमोक्रेसी में या नीचे। इमरान खान साहब के दौर में बहुत तनकीद होती थी कि जी पाकिस्तान जो है वो हाइब्रिड रिजीम में आ गया है, लेकिन अब शहबाज शरीफ साहब की जो पहली टर्म थी, इमरान खान साहब को जब तहरीक अदम एतमाद के जरिए निकाला गया उसके बाद उन्होंने शबाना रोज़ मेहनत की, पाकिस्तान अथॉरिटेरियन रिजीम में आ गया। अब जो हुआ है वो इंतहाई तशवीशनाक है पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान में जमहूरियत की तनज़्ज़ुली जो है उसके हवाले से खबर छपी है कि पाकिस्तान ऑन लिस्ट ऑफ वर्स्ट परफॉर्मिंग डेमोक्रेसीज, पाकिस्तान बदतरीन डेमोक्रेसीज में से एक है और आलमी जमहूरी तनज़्ज़ुली हुई है। 2024 में दुनिया भर में जमहूरियत की सूरत हाल मजीद ख़राब हुई जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है। इस आर्टिकल में लिखा गया है कि पाकिस्तान की दर्जा बंदी में कमी आई है, पाकिस्तान की जमहूरियत की दर्जा बंदी 6 दर्जे नीचे गिरी और पाकिस्तान को अब दुनिया के 10 बदतरीन ममालिक में शामिल कर दिया गया है। इकोनॉमिस्ट के इंटेलिजेंस यूनिट की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान को आमरीयत ज़दा रियासत यानी कि अथॉरिटेरियन रिजीम करार दिया गया है। आलमी दर्जा बंदी में पाकिस्तान 124वें नंबर पर आया है और पाकिस्तान का स्कोर जो है वो 2.84 रहा। अब फ्रीडम हाउस जो है उसने भी पाकिस्तान को जुज़वी तौर पर आज़ाद करार दिया है। ये फ्रीडम हाउस है, वाशिंगटन का थिंक टैंक है, इसने भी पाकिस्तान को पार्शली फ्री जो है वो डिक्लेयर किया, यानी पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर आज़ाद नहीं है। दुनिया भर में आमराना हुकूमतों में इजाफा हुआ है और 60 ममालिक को आमरीत ज़दा रियासतों में शुमार किया गया। पाकिस्तान को भी शहबाज शरीफ साहब के आते साथ अथॉरिटेरियन रिजीम में आमरीत ज़दा रियासत के तौर पे शामिल कर लिया गया था, लेकिन अब पाकिस्तान में चूंकि डिक्टेटरशिप है और पाकिस्तान मजीद नीचे आया है तो ये इंतहाई खतरनाक है। और मैं आपको ये बता दूं कि जनूबी कोरिया, बांग्लादेश और पाकिस्तान बदतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले ममालिक में शामिल रहे। बांग्लादेश की दर्जा बंदी 25 दर्जे, जनूबी कोरिया की 10 दर्जे और पाकिस्तान की 6 दर्जे कम हुई। एशिया पैसिफिक में जमहूरी दर्जा बंदी मुसलसल छठी बार कम हुई जो 5.41 से 5.31 हुई। और इस सब के अंदर इंतखाबात में धांधली और जबर और फस्तायत जो है उस हवाले से ये एक बड़ी अहम तरीन रिपोर्ट है और शहबाज हुकूमत को हिलाकर रखने के लिए ये रिपोर्ट जो है ये आई थिंक कि काफ़ी है।
اور اس ایک ہیڈ لائن سے قلعی کھل گئی ہے. ہم تو یہ بات کرتے آئے ہیں کہ شہباز شریف از ناٹ ان چارج رائٹ ناؤ, اور ویسے تو اب ان کے اپنی کیبنٹ کے ممبرز, رانا ثناء اللہ مشیر ہیں برائے سیاسی امور کا مشیر ہے رانا ثناء اللہ, اور وہ کہتے ہیں کہ جی ہم اداروں کے ماتحت ہیں, ادارے ہمارے ماتحت نہیں, آپ کو پتا ہونا چاہیے ملک کیسے چلتا ہے. بالکل جی ہمیں پتا ہے ملک کیسے چلتا ہے. اب ایک جانب پاکستان کے یہ حالات ہیں, انٹرنیشنل کمیونٹی پریشر ڈال رہی ہے, IMF کا وفد آ کے آپ کے ججز کی تقرری کے معاملات دیکھ کے چلا گیا, آپ منہ کھول کے دیکھتے رہے, اور زہر کھانے کے پیسے نہیں, 27 نئے ارکان آپ نے کابینہ میں شامل کر کے سوچا پرویز خٹک ٹائپ لوگوں کو کہ حکومت مضبوط ہو جائے گی. بھائی حکومت کمزور سے کمزور تر ہوتی جا رہی ہے, اور یہ مانے EU کا جو نمائندہ خصوصی برائے انسانی حقوق ہے وہ آ کے آپ کو تڑی لگا گیا ہے کہ GSP+ سٹیٹس ہم نے لے لینا ہے, اور یاد رکھیے گا, یہ بھی یاد کرا گیا ہے کہ دنیا کے تمام ممالک میں پاکستان سب سے زیادہ فائدہ اٹھا رہا ہے یورپ کے GSP+ سٹیٹس کا, اندازہ کریں. اور انہوں نے پیکا ایکٹ کے اوپر بھی بات کی ہے. صحافیوں کے ساتھ جو اس وقت ظلم ہو رہا ہے, بربریت ہو رہی ہے, وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. اب مزید یہ کام وہ جو 9 مئی کے بعد شروع ہوا, میں آپ کو اپنی اگزامپل دوں, میں بول دی اس میں پروگرام کر رہا تھا اب بات ہوگی کے نام سے. سیٹرڈے سنڈے میرا پروگرام آتا تھا 7 بجے جی. میں ان دنوں میں مجھے یاد ہے پوسٹ 9 مئی مجھے پاکستان سے باہر جانا پڑا. جب عمران بھائی کو اٹھایا گیا اس کے چند ہی دن کے بعد مجھے بھی ملک چھوڑنا پڑا, اور 1 سوا سال میں باہر رہ کے پھر جب پاکستان واپس آیا وہ تو پھر الگ کہانی ہے, پھر ECL اور باقی چیزیں. اس وقت میں لنڈن سے پروگرام کر رہا تھا, اپنا ٹی وی پروگرام جو ہے بول کے لیے. اچانک ایک دن مجھے میسج آتا ہے کہ جی آج آپ نے یہ انٹرو پڑھنا ہے. وہ انٹرو تھا کہ جی عمران خان صاحب کو ایک فتنہ اور فساد, اور عمران خان صاحب کو ایک پاکستان کے لیے بدترین سیاستدان ڈکلیئر کیا گیا تھا. اس میں انہوں نے کہا کہ بھئی آپ کو پسند ہے یا نہیں پسند, آپ نے آج یہی پڑھنا ہے. میں نے کہا یہ تو پہلی دفعہ ہو رہا ہے میرے ساتھ ایسا کام. میں نے کہا بھئی میرے ہاتھ بندے دیکھو, مجھے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے تم سے, میرے سے پیسے لے لو بس, بھئی مجھے جانے دو, میں یہ کام نہیں کر سکتا. تو obviously پھر جب سرنڈر کرنے سے انکار کیا تو پروگرام بند ہو گیا. آج کے دن تک پروگرام جو ہے وہ بند ہے. اب ناظرین کرام ریسنٹ دنوں کے اندر یہی کام شروع ہوا. بول سے تو آپ کو پتا ہے کہ سمیع ابراہیم صاحب, میں, جمیل فاروقی, صدیق جان, سب جو ہیں وہ آف ایئر ہوئے, عمران ریاض بھی آف ایئر ہوئے, اور پھر باقی چینلز جو ہیں وہاں سے بھی صفائیاں شروع کر دی گئیں. اب اس وقت آپ دیکھیں کہ کاشف عباسی صاحب جو ہیں انہیں ARY سے نکالا گیا. اب اس میں بتایا جا رہا ہے کہ حبیب اکرم جو ہیں انہیں سنو ٹی وی سے, اکبر باجوہ جو ہیں انہیں GNN سے, خالد جمیل جو ہیں انہیں ABN سے سچ دکھانے پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ آف ایئر کر دیا گیا ہے. اور اس وقت اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ غالباً پارس جہانزیب صاحبہ جو ہیں انہیں بھی سنو نیوز سے آف ایئر کیا جا سکتا ہے. کاشف عباسی صاحب کو پہلے بتایا گیا تھا کہ 2 ہفتے کی چھٹی ہے یا 2 ہفتے کے لیے آف ایئر ہیں, لیکن شاید کہانی ختم ہو چکی ہے, اور ظاہری بات ہے کہ اب صورتحال اچھی خاصی خطرناک ہے, اور پریس فریڈم جو ہے وہ اس وقت پاکستان کے اندر مکمل طور پہ ختم ہو چکی ہے. اور ڈیجیٹل میڈیا پہ کیا ہے, اب ہماری ویڈیوز 90% لوگ نہیں ایکسیس کر پا رہے جی, ویوز گرے ہیں. اس کا کیا وجہ ہے کہ جی فائر وال لگی ہوئی ہے, VPN کے بغیر ویڈیو لگتی نہیں ہے, 2-2 منٹ ویڈیو لوڈ ہوتی رہتی ہے, ٹاؤٹ کی ویڈیو کھولو ایسے ٹھک کر کے چل جاتی ہے. تو یہ سب کچھ اس وقت پاکستان میں چل رہا ہے, لیکن کیا یہ سب کچھ حق اور سچ کہنے سے روک سکتا ہے ہمیں؟ بھئی اس سے پہلے بھی ہوتا ہے, تاریخ میں ہمیشہ جو جبر ہے اس سے خلق جو ہے وہ لڑتی رہی ہے, اور یہ لڑائی کوئی نئی نہیں ہے, یہ چلتی رہے گی. تو یہ آف ایئر آپ کھیل لیں, اس سے آپ دیکھ لیجئے گا جس کسی بندے کو آپ آف ایئر کریں گے, میں آپ کو لکھ کے دے رہا ہوں جتنے نام میں نے لیے ہیں جن کی اب باری آ رہی ہے, ان میں سے کوئی اپنے موقف کے اوپر کم از کم I don't think کہ کمپرومائز کرے گا. اب ذرا ناظرین کرام آگے بڑھتے ہیں اور کچھ اور خبریں ہیں. آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ لگاتار اپنے میسیجز جو ہیں وہ اپنے کچھ ایسے صحافی جو کہ اس وقت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے سپوکس پرسن بنے ہوئے ہیں ان کے ذریعے جاری کرواتے ہیں. تو منیف فاروق صاحب ان سب کے اندر اس وقت امام ہیں جی, ان صحافیوں کے جن کے ذرائع بڑے تگڑے ہیں اور جو اسٹیبلشمنٹ کی زبان بولتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ بلکہ ایسے صحافیوں کی ہمیں بہت ضرورت بھی ہے. بہت سے لوگ تنقید کرتے ہیں لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بہت ضرورت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں کم از کم اسٹیبلشمنٹ کا مائنڈ تو پتہ چل رہا ہے نا کہ اسٹیبلشمنٹ ہمیں کمیونیکیٹ کیا کرنا چاہتی ہے. تو منیف فاروق صاحب از ون آف دوز جرنلسٹس جن کے بڑے تگڑے سورسز ہیں اسٹیبلشمنٹ کے اندر, اور ان کے کسی جو اسٹیبلشمنٹ کے والے سے دعویٰ کرتے ہیں اس کی کوئی تردید بھی آج تک نہیں آئی. تو اب انہوں نے ایک خبر دی ہے اور کہتے ہیں کہ یہ 3 کام جو ہے یہ ہرگز نہیں ہونے دیں گے, اور طاقتوروں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے. یعنی کہ پاکستان کی پاورفل ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس نے یہ ڈیسیجن لیا ہے, اس کا یہ فیصلہ ہے کہ دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے, یہ 3 کام ہم نے نہیں ہونے دینے, بائی بک اینڈ کروک, بھائی جو مرضی ہو جائے, بروٹ فورس استعمال کرنی پڑے, جو بھی ہے. نمبر 1 ایک کام جو انہوں نے نہیں ہونے دینا, پاکستان کے ویسے جوڈیشل سٹرکچر کے اوپر اس طرح کی خبریں جو ہیں وہ بھی ایک زناٹے دار تھپڑی ہیں. طاقتوروں کا فیصلہ ہے. منیف فاروق صاحب کہتے ہیں کہ جی پہلا کام جو نہیں ہونے دینا ہم نے وہ یہ ہے عمران خان کی رہائی. تو عدالتیں تو پھر گئیں تیل لینے, انفارچونیٹ سی بات ہے, مجھے دکھ ہوتا ہے یہ بات کرتے ہوئے, لیکن اس بات سے تو یہی تاثر ملتا ہے. دوسرا ایک کام جو انہوں نے نہیں ہونے دینا, دوسرا کام وہ ہے کہ جی 26ویں ترمیم کا خاتمہ.
कि 26th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो भी कहीं नहीं इधर उधर जाएगी और उसे प्रोटेक्ट किया जाएगा एट ऑल कॉस्ट। सारी बात है, निज़ाम की गारंटी है ये 26वीं आईनी तरमीम, और निज़ाम तो इस 26वीं आईनी तरमीम के बगैर मुनहदिम हो जाएगा, तो उसे फिर निज़ाम कैसे गिरने दे सकता है। तीसरा जो ये काम कह रहे हैं कि जी एस्टैब्लिशमेंट ने ये फैसला कर लिया है, ताकतवरों का ये यूनानिमस डिसीजन है कि ये एक तीसरा काम जो हमने नहीं होने देना वो है कबल अज वक्त इंतखाबात, यानी कि पाकिस्तान विल नॉट गो इनटू अर्ली इलेक्शंस। ये पाकिस्तान की पावरफुल मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट ने क्लेम किया है एज पर मुनीफ फारूक साहब, जो कि ये क्लेम कर रहे हैं कि एस्टैब्लिशमेंट हैज मेड दिस डिसीजन और ये फाइनल और फुल डिसीजन है एस्टैब्लिशमेंट का। अब जाहिर बात है, मैं ये समझता हूं कि दिस इज नॉट हाउ थिंग्स शुड वर्क, और ये पाकिस्तान की आवाम के शऊर पर और पाकिस्तान की अवाम के मैंडेट पर, पाकिस्तान के अंदर नाम नहादी सही लेकिन जमहूरियत जो है उस सब के ऊपर ये एक चार्जशीट है ना, मतलब ऐसे नहीं चलता। लेकिन चले, एस्टैब्लिशमेंट क्योंकि दे आर इन पावर और वो पावर में हैं, जब तक हैं वो अपनी मर्जी करेंगे और इस तरह से अपने मैसेजेस भी कम्युनिकेट करेंगे कि भाई जो मर्जी कर लो, ये 3 काम तो होने से रहे। तो फिर अब क्या कर सकते हैं, स्ट्रगल ही की जा सकती है फॉर रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी, उसके अलावा तो कुछ नहीं। अपने बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।